आइए इस वीडियो में हम नहाने का तरीका जानते हैं कि किस तरह हमें नहाना चाहिए। असल तरीका क्या है, इस वीडियो को आप अस्सलाम देखिए। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर 3 चीजों का जिक्र करने के लिए जा रहा हूं। पहला सवाल यह है कि अगर किसी ने बरहना होकर बिना कपड़ों के यानी सारे कपड़े उतार कर गुस्ल किया तो उसका गुस्ल होगा या नहीं होगा शरई एतबार से। दूसरा सवाल यह है कि किन किन चीजों से इंसान के ऊपर गुस्ल फर्ज हो जाता है। और तीसरा सवाल यह है कि गुस्ल करने का सही और सुन्नत तरीका क्या है। तो आज मैं इस वीडियो के अंदर इन तीनों चीजों को क्लियर करने के लिए जा रहा हूं। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करें। गुस्ल के कुछ मसाइल हैं जिनमें बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं और इसी तरीके से वो गुस्ल कर लेते हैं कि गुस्ल उनका होगा या नहीं होगा। तो इस पूरी वीडियो को आप देखिएगा, इंशाअल्लाह तबारक व तआला सारे मसाइल आपकी समझ में आसानी से आ जाएंगे। तो देखिएगा, सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि कुछ लोग नेकर पहन करके गुस्ल करते हैं, यानी अंडरवियर पहन करके गुस्ल करते हैं। कुछ लोग वो है जो लुंगी पहन करके गुस्ल करते हैं। कुछ लोग वो हैं जो गुस्ल खाने के अंदर जाकर के सारे कपड़ों को उतार करके गुस्ल करते हैं। तो लोग कई तरीके से गुस्ल करते हैं। आइएगा एक एक करके मैं आपको बता दूं। देखिएगा, जो लोग अंडरवियर पहन करके गुस्ल कर रहे हैं, मतलब ये है कि नेकर पहन करके गुस्ल कर रहे हैं और सबके सामने कर रहे हैं, जैसे नल वगैरह घर में लगा हुआ है वहां पर गुस्ल कर रहे हैं, या मान लीजिएगा सरकारी नल पे बहुत सारे लोग गांव में नहाते हैं, वहां पर गुस्ल कर रहे हैं और वहां पर लोगों का आना जाना है। तो अगर किसी ने अंडरवियर पहन करके गुस्ल किया और लोगों का वहां से आना जाना हो रहा है, सब लोग वहां से गुजर रहे हैं और देख रहे हैं, तो फिर ऐसी सूरत में उसका गुस्ल होगा या नहीं होगा। तो देखिए, गुस्ल तो उसका हो जाएगा, गुस्ल उसका हो जाएगा, लेकिन उसने जो घुटनों को दिखाया है, अपना सत्र नहीं छुपाया है, उसका उसके ऊपर गुनाह होगा। जैसे कि इमाम अहले सुन्नत आला हजरत ने फतावा रज़विया के अंदर इसको लिखा है। आप इरशाद फरमाते हैं कि घुटना रान का हिस्सा है और सत्र में दाखिल है। मर्द के लिए नाव से लेकर के घुटने तक का हिस्सा सत्र है, यानी नाव से लेकर के घुटने तक का छुपाना मर्द के लिए ये फर्ज है, ये जरूरी है। ठीक है, आगे लिखते हैं कि नाव के नीचे से घुटने के नीचे तक का छुपाना मर्द पर फर्ज है। अगर इतना हिस्सा किसी ने कसदन दिखाया तो वो गुनाहगार होगा। अब आप अंडरवियर पहन के, नेकर पहन करके गुस्ल कर रहे हैं और सब लोग वहां पर आ रहे हैं, जा रहे हैं, देख रहे हैं, तो फिर आप गुनाहगार होंगे, लेकिन गुस्ल आपका हो जाएगा। पहला मसला आपकी समझ में आ गया। अब आइएगा, इसी तरीके से अगर कोई शख्स मान लीजिएगा नेकर पहन के या लुंगी वगैरह पहन के, लुंगी को ले लीजिएगा, लुंगी पहन करके वो सारे लोगों के सामने नहा रहा है, सरकारी नल पे या घर में नल पे नहा रहा है और उसने लुंगी वगैरह बांध रखी है तो वो नहा रहा है, तो गुस्ल उसका भी हो जाएगा, लेकिन उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि उसका सत्र छुपा हुआ है, नाव से लेकर के घुटने तक का उसका सत्र छुपा हुआ है। अंडरवियर पहनते, नेकर वगैरह पहनते तो उसमें सत्र नहीं छुपता है। ठीक है, तो लुंगी पहन करके आप कहीं भी गुस्ल कर सकते हैं, आपका गुस्ल हो जाएगा और आप गुनाहगार नहीं होंगे। ठीक है, इसी तरीके से एक शख्स वो है जो बिल्कुल बरहना होकर के गुस्ल कर रहा है गुस्ल खाने में, हमाम के अंदर, तो उसके ताल्लुक से फुक़हा इकराम ने लिखा है कि अगर कोई शख्स बरहना होकर बिना कपड़ों के, सारे कपड़े उतार करके नंगा होकर के अगर गुस्ल करता है तो उसका गुस्ल शरई एतबार से हो जाएगा, उसका गुस्ल हो जाएगा, क्योंकि चारों तरफ से दीवारी है, पर्दा है, दरवाजा लगा हुआ है, ऊपर से छत बनी हुई है, फिर उसके अंदर अगर वो बंदा गुस्ल कर रहा है तो उसका गुस्ल हो जाएगा। लेकिन यहां पर एक चीज मैं आपको बता दूं कि पर्दा जरूरी है, एहतियात जरूरी है, जिसके ताल्लुक से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है। सुनने इब्ने माजा के अंदर हदीस पाक है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इस बात का सबसे ज्यादा हकदार है कि उससे हया की जाए। अगर आप तन्हाई में भी हैं, इकले भी हैं, तो तब भी आप हया करें, पर्दा करें, ये ज्यादा बेहतर है। लेकिन अगर किसी ने बरहना होकर के गुस्ल खाने में गुस्ल कर लिया तो उसका गुस्ल हो जाएगा, इसमें कोई भी हरज नहीं है, लेकिन पर्दा कर लेंगे तो ये ज्यादा बेहतर है। मतलब ये है कि नाभ से घुटनों तक आप अपने जिस्म को छुपा लेंगे ना, तो ये ज्यादा बेहतर है। और अगर किसी ने ऐसे ही गुस्ल खाने में चारों तरफ से दीवारी वगैरह है, गुस्ल कर लिया तो उसका गुस्ल भी हो जाएगा।
ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں، یہاں پر جو ہے بطور ادب، جیسے بہت سارے لوگ غسل خانے میں برہنہ ہو کر کے غسل کرتے ہیں، تو ہوتا کیا ہے کہ قبلے کی طرف کو پیٹ یا اپنا رخ وغیرہ کر لیتے ہیں، تو اس سے جو ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ بے ادبی وغیرہ ہو جائے. تو بطور احتیاط اس پر آپ کو خیال رکھنا ہے کہ آپ کا اگلا رخ اور آپ کی پیٹھ جب آپ برہنہ ہوں تو قبلے کی طرف کو نہ ہو، یہ زیادہ بہتر ہے. اتر دکن ہونا چاہیے انڈیا کے اعتبار سے. یہ مسئلہ آپ کے سمجھ میں آ گیا. اگر کوئی شخص برہنہ ہو کر کے غسل کرتا ہے تو اس کا غسل ہو جائے گا، ٹھیک ہے. لیکن سطر کا چھپانا یہ ضروری ہے، سطر کا چھپانا یہ ضروری ہے. آپ نے سماعت کر لیا. نمبر 2، دوسرا سوال یہ ہے کہ کن کن چیزوں سے غسل انسان کے اوپر فرض ہو جاتا ہے. تو نمبر 1، منی کا اپنی جگہ سے شہوت کے ساتھ کود کر نکلنا. اگر یہ منی شہوت کے ساتھ نکل گئی اپنی جگہ سے تو اس سے انسان کے اوپر غسل فرض ہو جاتا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت. اسی طریقے سے احتلام یعنی نائٹ فیل اگر کسی کو ہو گیا، سوتے میں منی خارج ہو گئی، تو اس سے بھی انسان کے اوپر غسل فرض ہو جاتا ہے. نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے کہ مرد نے حشفہ جو ہے شرمگاہ میں داخل کیا. حشفے کا شرمگاہ میں داخل ہو جانا چاہے انزال ہو یا نہ ہو، مرد پر اور عورت پر یعنی میاں پر اور بیوی پر غسل فرض ہو جاتا ہے، چاہے انزال ہو یا نہ ہو. اگر حشفہ شرمگاہ میں داخل ہو گیا تو اس سے دونوں کے اوپر غسل فرض ہو جاتا ہے. نمبر 4، حیض. اگر کوئی عورت حیض سے ہے، حیض سے فارغ ہوئی، تو حیض سے فارغ ہونے کے فوراً بعد اس کے اوپر کیا ہے، غسل فرض ہو جاتا ہے. نمبر 5، پانچویں نمبر پر آتا ہے نفاس، یعنی عورت کی جب ڈیلیوری ہوتی ہے اور ڈیلیوری کے بعد جو خون آتا ہے، بلیڈنگ ہوتی ہے، اس چاہے وہ بلیڈنگ 10 دن ہو، 15 دن ہو، 20 دن ہو، 25 دن ہو، اس کی جو اکثر مدت ہے وہ 40 دن ہے. اگر اس سے پہلے بلیڈنگ رک جاتی ہے تو اس کے اوپر بھی غسل فرض ہو جاتا ہے. تو انسان کے اوپر ان 5 چیزوں سے غسل فرض ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اب یہ ہو گیا. نمبر 3، تیسرا سوال یہ ہے کہ غسل کے اندر کتنے فرائض ہیں، غسل کرنے کا طریقہ کیا ہے، وہ آپ ذرا سمجھ لیں. دیکھیے غسل کے اندر 3 فرائض ہیں. نمبر 1، منہ بھر کے کلی کرنا. نمبر 2، ناک میں پانی چڑھانا. نمبر 3، پورے بدن پر پانی بہانا. تو یہ 3 فرائض ہیں جو ہر کسی کو یاد ہونا ضروری ہے. جب آپ غسل کرنے کے لیے بیٹھیں تو پہلے آپ اپنے دل میں نیت کر لیں کہ میں پاکی حاصل کرنے کے لیے غسل کر رہا ہوں، جس سے میں نماز بھی پڑھوں گا، روزہ بھی رکھوں گا، جو بھی عبادتیں آپ کریں گے سب کی آپ نیت کر لیں. نیت جو ہے دل کے ارادے کا نام ہے. اس کے بعد آپ اپنے ہاتھوں کو دھلیں اور بدن پر جس جگہ بھی نجاست لگی ہو اس نجاست کو آپ دور کر دیں. اتنا دھڑ آپ دھل لیں. شرمگاہ کو آپ دھل لیجیے گا تاکہ کوئی نجاست وغیرہ لگی ہو تو وہ آپ کی دور ہو جائے. استنجا وغیرہ آپ صحیح سے کر لیں. اس کے بعد آپ کیا کریں گے، اپنے ہاتھوں کو آپ دھل لیں گے. جس طریقے سے آپ نماز کے لیے وضو کرتے ہیں ویسے آپ کو وضو کرنا ہے، لیکن اس میں آپ کو خیال یہ رکھنا جب آپ کلی کریں تو غرارہ کریں. اگر آپ کا روزہ نہیں ہے تب، اور روزے سے ہے تو پھر غرارہ آپ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. غرارہ اچھی طریقے سے کریں تاکہ آپ کے منہ کے پرزے میں حلق تک پانی پہنچ جائے. اس کے بعد جو ہے 3 بار کلی کریں گے، 3 بار ناک میں پانی چڑھائیں گے یہاں تک نرم ہڈی تک پانی پہنچ جائے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ انگلی سے صاف کریں گے اور اپنا چہرہ دھلیں گے اور کونیوں تک ہاتھ دھلیں گے، سر کا مسح کریں گے. جس طریقے سے آپ نماز کے لیے وضو کرتے ہیں اسی طریقے سے آپ کو اس میں غسل میں وضو کر لینا ہے. اور پیر اگر اونچی جگہ پر آپ بیٹھے ہیں تو پیر دھل لیجیے گا، اور نیچے جگہ پر ہیں تو نہانے کے بعد آپ پیر دھل لیں. اس کے بعد آپ کو جو ہے پورے بدن پر آپ کو پانی بہا لینا ہے. ایسا پانی بہانا ہے کہ کہیں پر پورے جسم میں آپ کی کوئی بھی جگہ سوکھی نہ رہے. اگر آپ انگوٹھی وغیرہ پہننے تو انگوٹھی یا چھلا وغیرہ جو بھی ہے تو انگوٹھی کو اس طریقے سے ہلا لیں، آگے پیچھے کر لیں تاکہ پانی اس کے اندر بھی پہنچ جائے. اگر بال کے برابر بھی جگہ باقی رہ گئی تو سمجھو آپ کا جو ہے غسل نہیں ہوگا، آپ کا غسل نہیں ہوگا. تو اسی طریقے سے جو ہے آپ کو غسل کرنا ہے اور یہی سنت طریقہ ہے. تو امید کرتا ہوں کہ سارے مسائل آپ کی سمجھ میں آ گئے ہوں. پھر بھی اگر آپ کچھ معلوم کرنا چاہتے تو نیچے کمنٹ ضرور کریے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی باتوں کا جواب دیا جائے گا. اور اچھی طریقے سے آپ غسل کریں اور 5 وقت کی نماز کی آپ پابندی کریں، پاک و صاف رہیں، ٹھیک ہے. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہم سب کو 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور پاک و صاف رہنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے.